वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मंगोलिया के सदर को ओहदे सदारत संभालने के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। कतर और अमेरिका ने दहशतगर्दी की रोकथाम के शोबे में आपसी ताउन को मजबूत बनाने के लिए बातचीत की है। और बगदाद में इराक, उर्दन और मिस्र के सरबराहों के दरमियान मुलाकात में इस जरूरत पर जोर दिया गया है कि तीनों मुल्कों के माबैन कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को जमीनी हकीकत में तब्दील किया जाए। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जनाब ओखन्ना खोरी लिसुख को मंगोलिया के सदर के ओहदे का हलफ उठाने के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी तार रवाना किया है। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने इक्वाडोर के सदर को हाल में की गई सर्जरी की कामयाबी पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है और उनकी जल्द शिफायाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने चेक रिपब्लिक के सदर जनाब मिलोश ज़ेमैन को मुल्क के जनूब मशरक़ी इलाकों में आने वाले तूफान में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियती पैगाम रवाना किया है और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात जाहिर की हैं। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने मंगोलिया के सदर जनाब ओखन्ना खोरलियोस को मनसब सदार संभालने के मौके पर मुबारकबाद का पैगाम रवाना किया है। इसी तरह नायब अमीर ने चेक रिपब्लिक के सदर को मुल्क में आने वाले तूफान में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियती तार रवाना किया है। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने चेक रिपब्लिक के वजीर आजम जनाब एंड्री बेबेश को जनूब मशरक़ी इलाकों में आने वाले तूफान में होने वाली हलाकतों पर ताज़ियत का बरक़ी तार इरसाल किया है। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन जैद अल महमूद के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए रूस की असेंबली दूमा में खारजा उमूर की कमेटी के सदर जनाब लियोन स्लोस्की ने मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको बिलखुसूस पार्लिमानी शोबे में मजीद फरोग देने के इम्कानात और वसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी इटली के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने दारुल हुकूमत रोम में इटली के वजीर खारजा और बैनुल अक़वामी ताउन जनाब लुएगी दिमायो के साथ दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन पर मबनी ताल्लुकात और खित्ते के हालात बिलखुसूस लीबिया की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने दाइश तंजीम के खिलाफ आलमी इत्तेहाद की वज़ारती कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी पर इटली का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि इलाकाई और आलमी मसाइल के हवाले से कतर और इटली की कोशिशों के दरमियान कोऑर्डिनेशन इंतहाई अहम है। वजीर तिजारत और सनत और कायम मकाम वजीर मालिया जनाब अली बिन अहमद अल कुवारी ने खलीजी अरब मुल्कों की कमेटी बराए तिजारती ताउन के 60वें इजलास में शिरकत की। जनाब अल कुवारी ने इजलास में कतरी वफ्द की क़यादत की। ये मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए बुलाई गई थी। कतर के अटॉर्नी जनरल डॉक्टर ईसा बिन साद अल जफ़्फ़ार अल नाइमी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए अमेरिका के माविन वजीर खजाना जनाब पॉल हेन ने मुलाकात की, जिसके दौरान मुश्तरका दिलचस्पी के कई मामलात पर बातचीत की गई और आपसी ताल्लुकात को मजबूत बनाने के ज़राए पर गौर किया गया। दहशतगर्दी की रोकथाम की कतरी नेशनल कमेटी के सदर जनरल इंजीनियर अब्दुल अजीज अब्दुल्ला अल अंसारी और अमरीकी माविन वजीर खजाना के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसके दौरान दहशतगर्दी की रोकथाम, उसकी फंडिंग को रोकने और हर सतह पर उसके खतरात को कम करने के लिए जारी कोशिशों को मुस्तहकम करने के ज़राए पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान इस हवाले से कौमी, इलाकाई और आलमी इदारों के किरदार
اور دہشتگردی کے خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے بین الاقوامی تعاون کی اہمیت پر بھی بات چیت کی گئی۔ قطر میں کورونا وائرس کے نئے معاملات میں واضح کمی آ گئی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری کیے گئے تازہ اعداد و شمار کے مطابق ملک میں موجود افراد میں صرف 36 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے واپس آنے والوں میں 66 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ اس دوران مزید 131 کنفرمڈ پیشنٹ صحتیاب ہو گئے ہیں اور اس طرح اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی تعداد 2,19,333 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب ویکسینیشن کے قومی پروگرام کے تحت اب تک 30,41,661 ڈوز لگائے جا چکے ہیں۔ ان فگرز سے واضح ہوتا ہے کہ قطر نے کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جو اسٹریٹجی اختیار کی تھی وہ انتہائی کامیاب ثابت ہوئی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ عراقی دارالحکومت بغداد میں 3 ملکوں کی سربراہ ملاقات ہوئی ہے، جس میں میزبان عراقی صدر برہم صالح کے علاوہ مصر کے صدر عبدالفتاح السیسی اور اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوم نے شرکت کی۔ تینوں سربراہان نے کئی سیاسی مسائل اور سیکیورٹی کے متعلق معاملات پر بات چیت کی، جن میں نمایاں ترین دہشت گردی کی روک تھام، مسئلہ فلسطین اور ایتھوپیا میں تعمیر کیا گیا النہضہ ڈیم ہے۔ تینوں لیڈروں نے اس بات پر زور دیا کہ عراق، اردن اور مصر کے درمیان قائم اسٹریٹجک تعلقات کو زمینی حقیقت میں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، بالخصوص سیکیورٹی، معیشت اور انرجی کے شعبوں میں۔ سربراہ ملاقات کے اختتام پر جاری کیے گئے بیان میں آپسی تعاون کو بڑھانے اور سیاست، معیشت، تجارت، صنعت اور سیکیورٹی کے شعبوں میں کوارڈینیشن کو مزید بڑھانے پر زور دیا گیا ہے تاکہ تینوں ملکوں کے درمیان مکمل اسٹریٹجک تعلقات کے لیے کی جا رہی کوششوں کو فروغ ملے۔ امریکہ نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ سول افراد کی قیادت والی عبوری حکومت سوڈان کی سول افراد کی قیادت والی عبوری حکومت کی حمایت کرتا ہے۔ اس موقف کا اظہار امریکی وزیر خارجہ جناب اینتھونی بلنکن نے سوڈان کے وزیر اعظم جناب عبداللہ حمدوک کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کے دوران کیا۔ بات چیت کے دوران سوڈان میں امن کے قیام اور سیاسی، معاشی اور سیکیورٹی کے شعبوں میں اصلاحات کے حوالے سے پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اسی دوران میں سوڈان کی وزیر خارجہ محترمہ اسما محمد عبداللہ نے کہا ہے کہ ان کے ملک کو جمہوریہ کانگو کی جانب سے النہضہ ڈیم کو بھرنے کے متعلق کئی مرحلوں پر مشتمل ایک معاہدے کے بارے میں تجویز موصول ہوئی ہے کہ جس کو اقوام متحدہ اور امریکہ کی سپورٹ حاصل ہو، جس پر سبھی فریق متفق ہوں اور جس کے متعلق بین الاقوامی یقین دہانیاں بھی کرائی جائیں۔ امریکہ کی ڈیفنس منسٹری نے اعلان کیا ہے کہ امریکی فوج نے گزشتہ رات عراق اور شام میں موجود مسلح گروپوں پر فضائی حملے کیے ہیں۔ امریکی بیان کے مطابق یہ حملے عراق میں امریکی تنصیبات اور افراد پر کیے گئے ڈرون حملوں کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ ان حملوں میں 5 افراد ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے تھے۔ اسرائیل کے نئے وزیر خارجہ یائر لیپڈ نے اپنے امریکی ہم منصب اینتھونی بلنکن کے ساتھ روم میں ہونے والی پہلی ملاقات کے دوران ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق ویانا میں جاری مذاکرات پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ البتہ انہوں نے عہد کیا کہ وہ اس ضمن میں امریکہ کے ساتھ زیادہ تعاون پر مبنی رویہ رکھیں گے۔ اس موقع پر امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان کئی مسائل پر مختلف اوپینینز موجود ہیں، لیکن دونوں کا مقصد ایک ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کی سیکیورٹی اور تحفظ کا پابند ہے۔ ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر جناب محمد باقر قالیباف نے کہا ہے کہ IAEA جوہری توانائی کی عالمی ایجنسی کے ساتھ 3 ماہ کے عارضی سمجھوتے کی مدت کو مزید نہیں بڑھایا گیا ہے۔ پارلیمان میں بیان دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گزشتہ 3 ماہ کے دوران جو بھی معلومات ریکارڈ کی گئیں یا تصویریں لی گئیں وہ IAEA کو نہیں دی جائیں گی اور ایران ہی کے پاس رہیں گی۔ قابل ذکر ہے کہ ایران کے اس اعلان سے ویانا میں جاری مذاکرات میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اور فرانس میں ہونے والے صوبائی الیکشن میں صدر ایمانوئل میکرون کی پارٹی کو سیکنڈ راؤنڈ میں زبردست نقصان ہوا ہے۔ ایگزٹ پولز کے مطابق صدر میکرون کے تمام امیدواروں کو ناکامی ہوئی ہے۔
इसी तरह दाएं बाजू की इंतहा पसंद पार्टी को भी रिवायती दाएं बाजू की पार्टी के हाथों 2 अहम इंतखाबी हलकों में शिकस्त हो गई है और ये शिद्दत पसंद लीडर मैरियन लोबा के सदर बनने के ख्वाब के लिए एक बड़ा धचका है। आज का पहला नशिया खत्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए।